हम जब फ्लैट खरीदने के लिए जाते हैं, रियल एस्टेट का बिजनेस करने वाले लोग जानते होंगे, जिस फ्लैट की चौड़ाई ज्यादा होती है उस फ्लैट की कीमत ज्यादा होती है। इसीलिए रब्बुल आलमीन ने कहा, चौड़ाई का बयान किया, लंबाई का बयान नहीं किया, कि ऐसी जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई जमीन और आसमान, अल्लाहु अकबर कबीरा, कौन आज तक इसको नापा नहीं है, इतना लंबी जन्नत, अल्लाहु अकबर। आज मोमिनों को अल्लाह रब्बुल आलमीन क़यामत में अता करेगा, मौत के बाद अता करेगा। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रावी हदीस है, बुखारी और मुस्लिम की रिवायत, कि जन्नत की बात आई तो और एक बात कह देता हूँ। जन्नत के नेमतों की तो बात अलग है, अल्लाह ने तो 2 लफ्ज़ों में कह दिया, रसूल ने तो 2 बातों में कह दिया। वो जन्नत जिसको किसी ने आंख ने नहीं देखा, किसी के कान ने नहीं सुना, वो जन्नत जिसके दिल पर उसका तसव्वुर भी नहीं गुजरा, उसकी मिसाल भी हम पेश नहीं कर सकते। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हदीस फरमाते हैं, जन्नत का एक दरख्त, अल्लाह, सारी जन्नत नहीं, सारी बिल्डिंग नहीं, सारा मैदान नहीं, सिर्फ एक दरख्त, अल्लाह अकबर, कितना बड़ा होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेज सवार घोड़ा कोई ले लिया, 10 साल नहीं, 20 साल नहीं, 50 साल नहीं, 100 साल तक, 100 ईयर्स तक दौड़ाता रहा, जब भी वो दरख्त को पार नहीं कर सकेगा। अल्लाह अकबर। रब ऐसी जन्नत मेरे माँ बहनों और मेरे भाइयों हमको देने का वादा किया है। आज हम छोटे से घरों को देख लेते हैं, इतरा जाते हैं, तकब्बुर में आ जाते हैं और दुनिया के पीछे हसद में लगे हुए होते हैं। अरे उन्हें एक बिल्डिंग बना लिया तो मैं 2 बिल्डिंग कब बना लेना, उसने नहीं एक कार आ गई तो मेरे पास कार कब आ जाना, अरे उन्हें जरा माला पहन ली तो मैं कब पहन लेना। अल्लाह के बंदियों, हसद करना चाहते हो ना तो करो, जायज है। इल्म वाले को देख करके हसद करो। इन बच्चियों को देखता हूँ, ये उलमा को मैं देखता हूँ तो हसद करता हूँ, काश के मैं भी मदीने में पढ़ता, काश के मैं भी इल्म हासिल करता तो इंशाअल्लाह और मेरे इल्म के अंदर तरक्की होती। तो हसद जायज है। ये जगह पर अगर अल्लाह ने किसी को दौलत दिया है, अल्लाह के राह में खर्च करता है, सदका खैरात करता है, इस पर हसद करो, काश अल्लाह तू मुझे भी दे दे, मैं भी गरीबों को बांटूंगा, मैं भी गरीबों को मदद करूंगा। लेकिन आज हमारी हालत, शैतान ने उल्टा समझा दिया, अरे उसे माल है तो उन्हें कब गिर जाना, उन्हें कब नीचे पड़ जाना, इसके पीछे हम पड़े हुए रहते हैं। एक हसद का एक अलग टॉपिक है, मैं उसमें नहीं जाना चाहता। लेकिन समझने की बात यह है कि आप दीन के पीछे पड़े रहिए, अल्लाह दुनिया तुम्हारे कदमों के नीचे डाल दे। दीन के पीछे लग जाइए, दीन की तिजारत में आप लग जाइए, अल्लाह तुम्हारे कदमों में डालेगा, दुनिया को तुम्हारे कदमों के नीचे ला के रखेगा। आज हमारी आपा नौहरा तुम्हारे सामने मिसाल है। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें कहां से कहां तक पहुंचा दिया। आप जो लोग पुराने हैं, जो 14 साल से जानते हैं, वो लोग हमारे बारे में जानते हैं एक वक्त हमारे कैसे कैसे हालात से हमारा गुजर हुआ। उस वक्त भी मेरी बहन कभी इस्तिकामत नहीं छोड़ी, इखलास नहीं छोड़ी, उसी की बदौलत है रब्बुल आलमीन ने आज ये नवाजा है। आज अफसोस है कि आज इस महफिल में मेरी बहन मौजूद नहीं है। सब 16 साल से जब भी इजलास हुआ करता था, कभी भी मेरी बहन सामने बैठा हुआ करती थी, लेकिन आज कुछ मसरूफियतों की वजह से नहीं आ सकी। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खुशी हो रही है, वो लाइव पर बैठे हुए तुम्हारी प्रोग्राम्स को देख रही है, हमारे प्रोग्राम्स को देख रही हैं और उनके दुआएं भी हमारे साथ में हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहरहाल कहने का मकसद ये है मेरे भाइयों और मेरे दीनी माँ बहनें, दुनिया के पीछे ना पड़िए, दीन के पीछे पड़िए।
اللہ دنیا کو تمہارے قدموں کے نیچے ڈال دے گا۔ صحابہ دین کے پیچھے پڑے تھے، علم سیکھنے کے پیچھے پڑے تھے۔ قیصر و کسریٰ کے تاج کو اللہ رب العالمین نے صحابہ کے پیروں کے نیچے ڈال دیا۔ آج جس کو ہم سپر پاور امریکہ کو جیسا سمجھتے ہیں، اس دائر میں قیصر و کسریٰ کو اس طریقے سے سمجھا جاتا تھا۔ تو میرے ماں بہنیں، آج ہم بیکار باتوں میں، ایران تران کے باتوں میں، فلاں سیریلوں کے اندر، فلاں میوزکوں کے اندر، فلاں بیکار باتوں میں، انہیں ایسی کہتے انہیں ویسی کہتے، شیطان جو باتوں میں ڈال دیتا ہے، اس سے ہمارے نیکیاں ضائع ہو جاتے ہیں، ہمارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں۔ اس کے بجائے آپ قرآن پر توجہ دیں، دین پر توجہ دیں۔ روزانہ یہ جائزہ لے ہر کوئی کہ کیا آج کا دن میرا گزرا ہے، کیا میں نے ایک آیت سیکھی ہے، ایک حدیث میں نے میری زندگی میں بڑھایا ہے۔ اگر ایک آیت اگر آپ زیادہ سیکھ لوگے، قیامت کے میدان میں انشاءاللہ آپ کا ایک جنت کا درجہ بلند ہو جائے گا۔ اللہ کے یہاں پیسے کا معیار نہیں ہے، مال کا معیار نہیں ہے۔ اگر ایسی بات ہوتی تو قرآن کہتا ہے کہ کل قیامت کے میدان میں آدمی چاہے گا، اے اللہ تو میرے مال کو لے لے، میرے دولت کو لے لے، میرے بچوں کو لے لے، میرے رشتہ داروں کو لے لے، بلکہ ساری دنیا کے لوگوں کو لے لے، میرے بدلے میں مجھے جہنم کے آگ سے بچا دے۔ اللہ اکبر۔ اگر ایسی بات ہوتی تو رب العالمین پیسے کے بدلے میں اسے بخش دیتا۔ رب العالمین جو ہے نہیں بخشے گا۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ابھی بھی ہمارے لیے موقع ہے کہ لہذا اس وقت کو غنیمت جانیں، جتنا ہو سکے آپ علم کے میدان میں سیکھنے کی کوشش کیجئے، اور یہ نہ سمجھے کہ ہماری عمر ہو چکی ہے، ہم بوڑھے ہو چکے ہیں، اب کیا دین سیکھنا ہے، کیا علم سیکھنا ہے۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کون سی عمر تھی؟ 70 سالہ بوڑھی مائی تھی، رب کے لیے قربان ہو گئی۔ اللہ اکبر۔ تو اندازہ لگائیے، علم جو ہے بوڑھا نہیں ہوتا، انسان بوڑھا ہو سکتا ہے۔ لہذا آج سے اس بات کا عزم لے، آپ گھروں کو جائیں گے تو کم از کم روزانہ، جبکہ تم دنیا کے لحاظ سے سیریلوں کو گھنٹے گھنٹے وقت دے سکتے ہیں، بیکار نیوزوں کو گھنٹے گھنٹے وقت دے سکتے ہیں، تو قرآن جو ہدایت کے لیے ہمارے لیے آئی ہے اس کے لیے آپ وقت نہیں دے سکتے۔ تو بڑی غور کرنے کی بات ہے، فکر کرنے کی بات ہے، قرآن پہ توجہ دیں۔ جو قرآن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ۔ اللہ اکبر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا وہ آدمی معزز نہیں ہے، وہ آدمی بڑا نہیں ہے۔ کون معزز ہے، کون بہترین انسان ہے؟ جو دنیا میں قرآن کو سیکھتا ہے اور دوسروں کو سکھاتا ہے۔ وعلم اللہ، یہ آدمی اللہ کے نظروں میں بڑا قدر و قیمت اس کی ہوتی ہے۔ تو میرے بھائیوں، صحیح مسلم کی روایت کے اندر یہ خوشخبری جنت کی دی گئی کہ جنت کے اندر جب لوگ سب چلے جائیں گے، جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، جنتی لوگ جنت میں چلے جائیں گے، یہاں تک کہ موت کو ذبح کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ موت نامی چیز کو ختم کر دے گا۔ جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو اللہ اکبر، یہ ایک فرشتہ اعلان کر کے کہے گا، 4 خوشخبریاں فرشتہ سنائے گا، سن لو۔ یہ خوشخبریاں تمہیں دنیا میں ملنے والی نہیں ہیں، موت کے بعد یہ خوشخبریاں سنائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فرشتے کے ذریعے سے تمہیں 4 خوشخبریاں سنائے گا۔ وہ خوشخبری یہ ہے، فرشتہ اعلان کر کے کہے گا، اے جنتیاں سن لو، اے جنت میں آ گئے مرد اور عورتیں سن لو، اب تمہارے لیے زندگی ہی زندگی ہے، کبھی موت نہیں آئے گی۔